हमारी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारी हर खबर को सबसे पहले देख सके। खबर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल खुलासा न्यूज़ 24 पर। रमज़ान का पवित्र मुबारक महीना शुरू हो गया है। आज हम ग्राम नियामतुल बख्शी में आए हुए हैं। नूरी मस्जिद में इमाम साहब मुफ्ती गुलफराज जी से बात करेंगे कि रमज़ान की क्या फजीलत है, रमज़ान में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किन लोगों पर रोज़े फ़र्ज हैं, इस सारी बातें करेंगे। जी मुफ्ती साहब। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले खुलासा न्यूज़ 24 का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि भाई साहब शमशाबाद से चलकर यहाँ आए नियामतपुर बख्शी में, और ख़ास तौर से दीन की चंद बातें जो आवाम तक पहुँचाने के लिए यहाँ बेचारे चल के आए हैं। तो सबसे पहले आपका सवाल है कि रोज़े की फ़जीलत। रमज़ान शुरू हुआ तो सबसे पहले ये रमज़ान महीना ऐसा महीना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये ख़ास तौर से बंदों को ये महीना इनायत किया, और इसमें इबादत करने के लिए यानी अरकान जो इस्लाम के हैं वो 5 हैं, उनमें से तीसरा अरकान यानी रोज़ा है। तो रोज़ा ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बंदों के लिए फ़र्ज़ किया है, और ख़ास तौर से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामा कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। यानी ऐ ईमान वालो रोज़ा रखो, ऐ ईमान वालो तुम पे रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा कि पहले की उम्मत पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। अच्छा, और ये पूछना चाहेंगे वाली जी, रोज़े जो है कई साल तक के बच्चे रख सकते हैं, और रोज़े में क्या काम करना चाहिए? बहुत सारी आदमी नहीं जानता है कि रोज़ा किन किन चीज़ों से टूट जाता है, उसके बारे में। सबसे पहले मैं आप हज़रात को ये बताना चाहता हूँ कि रोज़े हर मुसलमान आकिल बालिग मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। आकिल यानी ऐसा बंदा हो जो अक्लमंद हो, यानी इससे ये पता चलता है कि बेवकूफ़ हज़रात इससे निकल गए हैं जिन्हें अकल से जो माज़ूर होते हैं। इसी तरीके से बालिग हज़रात बालिग पर फ़र्ज़ हैं, इससे ये पता चलता है जो नाबालिग बच्चे हैं उन पे रोज़ा फ़र्ज़ नहीं है। इसी तरीके से मर्द औरत दोनों पे फ़र्ज़ हैं। अच्छा, क्या करना चाहिए? जैसे कि बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, आज आपने उस समय बताया था कि जो तेल है नहाना चाहिए, साबुन, ये सारी चीज़ें, जैसे सुरमा है तो क्या ये लगाना चाहिए या नहीं? ये मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ख़ास तौर से जो मुस्लिम हज़रात हैं उन्हें ये मैसेज देना चाहता हूँ कि रोज़े के लिए ख़ास तौर से सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक यानी खाने पीने और जिमा से रुकने का नाम ये रोज़ा है। और इसमें ख़ास तौर से अगर कोई बंदा जैसे दाढ़ी है या मूंछ है या सर के बाल हैं, इनमें तेल वगैरह कोई लगाएगा तो रोज़ा नहीं टूटेगा। अच्छा, क्या कटवा सकता है? हाँ, जैसे बाल है और ये सेविंग अगर कराना चाहे जी तो रोज़े के उसमें करा सकता है? जी करा सकता है। बहरहाल बचना चाहिए कि मुसलमानों का ये शेवा नहीं है। यहाँ तक ये है कि अपनी सेब वगैरह यानी दाढ़ी रखाए, और रही बात सर के बालों की, वो कटवा सकता है रोज़े की हालत में। अच्छा, कुछ समस्याएं ये आती हैं कि जैसे किसी माँ बहन ने जो है बच्चा जना है तो वो कितने दिन बाद तक रोज़ा रह सकती है, और इसके बाद अगर उसके साथ में कोई बैठता उठता है या कमरे में जाता है उसके बिस्तर पे, तो क्या वह रोज़ा रख सकता है या नहीं रख सकता है? देखिए, जो माँ बहनों के जो बच्चे की विलादत होती है तो कुछ लोगों में ये अवाम में ये रिवाज है कि उनके पास बैठते नहीं, और ये सोचते हैं कि पूरा मकान नापाक हो गया है। तो उनकी ये गलत फहमी है, मकान नापाक नहीं होता है। जिस जगह पे वो औरत बैठी होती है उसका बिस्तर वो नापाक हो जाता है, तो उससे परहेज़ करें। बहरहाल ये औरत उसकी मिक़दार है, उसकी तादाद है कि 40 दिन तक वो नापाक रहती है।
اس کے بعد وہ روزہ وغیرہ رکھ سکتی ہے۔ اچھا، بہت سارے لوگ جو ہے جیسے کہ کس طریقے سے افطار کی کیا دعا ہے، اور سحری میں بہت سے لوگ مان لیجیے کافی دن ہو جاتے ہیں جو بھول جاتے ہیں، تو اس پر آپ بتا دیجئے۔ سحری کی دعا یعنی نیت تو وہ اللہم لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت، یہ افطار کرنے کی دعا ہے نا۔ اور روزہ رکھنے کی مطلب نیت ہے وہ خاص طور سے دل کے پکے ارادے کا نام ہے، اور زبان سے کہہ لینا یہ بہتر ہے۔ اور یہ بھی سن لیجیے آپ کہ کچھ لوگ یہ دعا جو پڑھتے ہیں وہ دعا بعد میں پڑھیں، یعنی افطار کر لیں، افطار سے قبل آپ بسم اللہ وعلی برکت اللہ یہ پڑھیں، اس کے بعد میں آپ یہ دعا پڑھیں، یہی اعلیٰ حضرت کا فتویٰ ہے۔ اچھا، تراویحوں کو لے کر جو ہے بات چیت آتی ہے کہ تراویحیں ایک ہی جگہ پہ پڑھنا چاہیے یا بیچ میں چھوٹ جاتی ہیں، کیونکہ الگ الگ ہر مسجد میں ہوتی ہیں، اس کا کیا ہوتا ہے؟ بہت سے لوگ چھوڑ دیتے ہیں کہ ہماری تراویحیں پوری نہیں ہوں گے، اس کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، تراویح خاص طور سے مرد ہو یا عورت ہو سبھی پہ یہ سنت ہے، اور وہ بھی سنت موقدہ ہے۔ یہ مردوں کے لیے باجماعت ادا کرنا یہ سنت کفایہ ہے، یعنی سنت کفایہ کا مطلب یہ ہے کہ بستی میں چند لوگ اگر پڑھ لیں تو سب بری الذمہ ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اور جیسے کہ روزہ ٹوٹنے کے آپ سے ہم نے پوچھا، جیسے کہ بہت زیادہ کوئی بیمار ہے، اس نے روزہ رکھا ہے، تو اگر ویسے کس طریقے سے اس کا روزہ بچ سکتا؟ مان لی بیمار ہے تو اسے دوائی کس طریقے سے دی جا سکتی ہے؟ اگر کوئی بندہ زیادہ ہی بیمار ہے تو اب یہ اندیشہ ہے کہ وہ روزے کی حالت میں ہے، اور اگر دوائی نہیں لیں گے تو اندیشہ ہے کہ وہ مر جائے گا یا کچھ بھی حالت پیدا ہو جائیں گے، تو حکم یہ ہے کہ روزے کی حالت میں وہ انجیکشن لگوا سکتا ہے، یہ ہے کہ دوائی وغیرہ پھر وہ بعد میں افطار کرنے کے بعد میں کھا سکتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا، ہماری مفتی گلفراجی امام صاحب جو نعمت البخشی سے ان سے بات ہو رہی تھی، اور انہوں نے روزے کے بارے میں بتایا کہ کن چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور کن چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اچھا، تراویح کی ہم نے آپ سے بات کی ہے، تراویح کا تھوڑا آپ ہمیں بتائیے کہ جو لوگ ابھی یہاں مان لیجیے یہاں گھر پہ آئے ہوئے ہیں، جو دلی چلے جائیں گے اپنے اور بھی کمانے کے لیے چلے جائیں گے، وہ کس طریقے سے اپنی تراویحیں پڑھیں؟ جو لوگ جہاں پہ انہیں میسر آئے تو وہیں پڑھ لیں تراویح۔ اب آیا سوال یہ کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مثال کے طور پہ یہاں نعمت پور بھکسی میں کچھ لوگ موجود ہیں تو وہ سورہ تراویح سے سن رہے ہیں، اور ادر کہیں جائیں گے تو قرآن شریف ہے، تو جہاں جو انہیں تراویح مل جائیں وہاں وہ تراویح پڑھیں، اور یہ نہ خیال کریں کہ یہاں ہم نے سورہ تراویح پڑھی ہیں تو وہاں نہیں ہو پائیں گی، ایسا خیال ان کا بیہودہ ہے، اس سے پرہیز کریں۔ نماز کے لیے جیسے بہت سے لوگ اس مارے بھی جو ہے نماز بھی عشاء کی چھوڑ دیتے ہیں، جی، تو اس کے لیے کیا جسے نماز پڑھنی ہے تو وہ نماز پڑھ کے جا سکتا ہے؟ اگر دیکھیے، نماز جو 5 وقتہ ہے وہ ہم سبھی مسلم جو مومن ہیں ان کے لیے فرض ہے یہ نماز، تو نماز کسی حال میں معاف نہیں ہے جو فرض ہے، تو بہتر یہی طریقہ ہے کہ جو معذور ہیں، جو بیمار ہیں، تو کم سے کم وہ اتنا کر لیں کہ نماز جو فرائض ہے وہ ادا کر لیں۔ اور رہی تراویح کی بات، اگر ان کا دل جمے اور ہمت سے اگر کام لیں تو وہ پڑھ لیں، اور اگر نہ ہو سکے زیادہ ہی معذور ہیں تو وہ چھوڑ بھی سکتے ہیں۔ بہرحال وہ فرائض پر عمل کریں زیادہ تر، یہ بہتر ہے۔ دوستوں، جیسا کہ آپ نے دیکھا، آج رمضان کو لے کر ہماری گلفراجی سے بات ہوئی۔ اگلے انک میں ہم بات کریں گے کہ جو ہے کس طریقے سے دین کے معاملوں میں حصہ لینا چاہیے، زکوٰۃ ہے، اور بھی کئی ایسے مدعوں پر ہماری بات چیت جاری رہے گی۔ تب تک کے لیے دھنیہ واد۔